नई सुबह के YouTube चैनल को विजिट करने का शुक्रिया। मज़ीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naisubah.org naisubah.org। Assalamualaikum. Welcome to नई सुबह ऑडियो लाइब्रेरी इंग्लिश लर्निंग ट्यूटोरियल्स फॉर फाउंडेशन कोर्स। मेरा नाम है सबा गजाली और आज के लेसन में हम बात करेंगे पंक्चुएशंस पर। पंक्चुएशंस वो मार्क्स और वो सिंबल्स या वो निशानात और वो अलामात होते हैं जिन्हें हम अपने टेक्स्ट को या अपनी तहरीर को मौसर बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये निशानात हमारी तहरीर को समझने में मदद देते हैं। हम पहले बात करेंगे फुल स्टॉप की। फुल स्टॉप, इस अलामत का मकसद ये होता है कि हमारा सेंटेंस मुकम्मल हो गया। लिहाजा इसे स्टेटमेंट या सेंटेंस के इख्तिताम पे लगाया जाता है, इसीलिए इसे उर्दू में खत्मा कहते हैं। कॉमा, कॉमा को उर्दू में सक्ता कहा जाता है, यानी कि ये चीज़ों के दरमियान मुख्तसर वक्फे देने के लिए इस्तेमाल होता है। अगर हम लाइन से किसी भी चीज़ की फहरिस्त लिख रहे हैं यानी लिस्ट लिख रहे हैं तो ये उसको समझने में भी हमें मदद देता है और उनके दरमियान वक्फा देने के लिए काम आता है। जैसे कि द फेमस सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान आर कराची, लाहौर, पेशावर, इस्लामाबाद, क्वेटा, रावलपिंडी, फैसलाबाद, सियालकोट एंड स्कर्दू, फुल स्टॉप। यानी कि हमने इस जुमले में 2 पंक्चुएशन मार्क्स लगाए, कॉमा और फुल स्टॉप। कॉमा ने हमें वक्फे देने में मदद की और फुल स्टॉप ने ये जाहिर किया कि अब हमारा ये जुमला इख्तिताम पसीर हो चुका है। अब जो हम बात करेंगे वो दूसरी होगी। हमारी नेक्स्ट अलामत है क्वेश्चन मार्क, सवालिया निशान। जैसे कि इसका नाम जाहिर करता है, ये सवाल पूछने के बाद लगाया जाता है। जैसे कि व्हाट इज योर नेम, आपका नाम क्या है। वेयर डू यू लिव, आप कहाँ रहते हैं। मे आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, वगैरह। हमारी अगली पंक्चुएशन है कॉलन, जिसे हम उर्दू जबान में राब्ता कहते हैं। कॉलन को 2 स्टेटमेंट्स को मरबूत करने के लिए लगाया जाता है, या फिर हेडिंग के बाद लगाया जाता है, या फिर किसी भी स्पेशल नेम के साथ लगाया जाता है, या फिर टाइटल और सब टाइटल को अलग करने के लिए लगाया जाता है। जैसे कि सबमिटेड बाय सबा गजाली। इसी तरह से द माउंटेन्स ऑफ पाकिस्तान इसी तरह से डेफिनेशंस ऑफ सोशियोलॉजी हेडिंग। लेट्स हैव अ लुक ऑन सम टेक्निकल डेफिनेशंस ऑफ द सब्जेक्ट अब इसके बाद हमें ये मालूम है कि जो भी चीज़ आएगी वो इस ऊपर की तहरीर से मरबूत होगी, तो लिहाजा हमने यहाँ कॉलन लगाया और निचली लाइन से हम अपनी तारीफों और डेफिनेशंस को जारी रखेंगे। हमारी अगली पंक्चुएशन है सेमीकोलन, जिसे उर्दू में वक्फा कहते हैं। अब आप ये सोचेंगे कि कॉमा को भी पॉज कहा और इसे भी वक्फा कह रहे हैं, तो इसमें जो वक्फा दिया जाता है वो कॉमा से थोड़ा बड़ा पर फुल स्टॉप से छोटा होता है। जैसे कि द फेमस सिटी ऑफ पाकिस्तान इंक्लूड सेमीकोलन,
کراچی, لاہور, اسلام آباد, پشاور اینڈ کوئٹہ. تو آپ نے دیکھا کہ ہم نے یہاں پر 3 مارکس یا 3 سمبلز کا استعمال کیا, جس میں سیمی کولن, کاما اور فل سٹاپ شامل ہے. ہم نے لکھا فیمس سٹیز آف پاکستان کولن. نیکسٹ لائن, دا فیمس سٹیز آف پاکستان انکلوڈ سیمی کولن کراچی, کاما لاہور, کاما اسلام آباد, کاما پشاور اینڈ کوئٹہ, فل سٹاپ. اب یہاں ہم نے 4 پنکچویشنز کا استعمال کیا. ہیڈنگ پہ ہم نے کولن ڈالا, یعنی کہ آگے جو تحریر آئے گی وہ اس ہیڈنگ سے یا اس اوپر کی تحریر سے مربوط ہے. نیچے ہم جب لسٹ کی طرف بڑھنے لگے تو ہم نے ایک وقفہ دیا جو کہ سکتے سے تھوڑا سا لمبا تھا, تو اس لیے ہم نے وہاں پر سیمی کولن یعنی وقفہ کا استعمال کیا. اس کے بعد ہم آگے بڑھے اور ہم نے لسٹ بنانے کے لیے کاما کا استعمال کیا, اور سینٹنس کے اینڈ میں یعنی کہ جملے کے اختتام پر ہم نے ختمہ لگایا, یعنی کہ فل سٹاپ کی علامت کا استعمال کیا. آگے بڑھیں گے اور جانیں گے واوین کے بارے میں, جنہیں انگریزی میں انورٹڈ کاماز کہا جاتا ہے. واوین کسی بھی چیز کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے, یعنی کہ اس کو پرومیننٹ کرنے کے لیے, اس کو واضح کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, یا پھر کسی بھی اسپیسیفک یعنی کہ خاص بات کے تذکرے کے لیے انورٹڈ کاماز کا استعمال کیا جاتا ہے. جیسے کہ اگر میں کہوں شیکسپیئر سیز کے بعد میں کاما لگاؤں گی اور پھر انورٹڈ کاماز اوپن کروں گی, اور پھر میں وہ بات لکھوں گی جو شیکسپیئر نے کہی ہے ان کے الفاظ میں, اور ان الفاظ میں میں رد و بدل نہیں کروں گی کیونکہ وہ شیکسپیئر کے الفاظ ہیں, وہ خاص الفاظ ہیں, اس لیے میں ان کو انورٹڈ کاماز لگا کر ظاہر کروں گی. اس کے بعد میں انورٹڈ کاماز کلوز کر دوں گی کہ جب میں شیکسپیئر کی کہی ہوئی بات اور ان کے الفاظ کو مکمل طور پر لکھ چکی ہوں گی. اسی طرح سے جب ہم کوئی ٹائٹل لکھتے ہیں یا کسی بھی چیز کا ایسا تذکرہ کرنا مقصود ہو جس میں ہم اس چیز کو واضح طور پر دکھانا اور سمجھانا چاہتے ہوں, تو بھی ہم ان واوین کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ بھی ان پنکچویشنز کو پریکٹس کے ذریعے سے سمجھ سکتے ہیں اور اپنی تحریر میں اپلائی کر کے اپنی تحریر کو مزید واضح اور مؤثر بنا سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیسن ختم ہوا. ملیں گے اگلے لیسن میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. یہ معلوماتی مواد نئی صبح کی جانب سے پیش کیا گیا. اپنی آراء کے اظہار کے لیے کامنٹ کیجیے یا ڈسکرپشن میں دیے گئے رابطے کے ذرائع استعمال کیجیے.